26 अप्रैल 1986 को सुबह 1:23 पर सोवियत यूनियन के चेर्नोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट के रिएक्टर नंबर 4 में खौफनाक वाक़या रोना हुआ। रिएक्टर पर लगा हुआ ढक्कन जोर से हिलना शुरू हो गया और झटके पूरी इमारत में महसूस किए। वहां मौजूद एहलकारों ने महसूस किया कि न्यूक्लियर रिएक्टर कंट्रोल से बाहर हो चुका है, इसीलिए इसे फौरन बंद कर देना चाहिए। चुनाचे एक एहलकार उठा, उसने हंगामी शटडाउन बटन दबा दिया। इस बटन को दबाने पर कंट्रोल रॉड्स रिएक्टर के अंदर दाखिल हुए ताकि रद्द अमल को रोका जा सके, लेकिन वो जैसा डिजाइन किया गया था वैसा काम ना हो सका, ना ही वो ऐसा काम कर सके, और एक जबरदस्त धमाका हुआ। ये बहुत बड़ा धमाका था। इसके बाद रिएक्टर आग की लपेट में आ गया। वहां मौजूद तापकार मवाद आग के साथ हवा में उठकर फैल गया। इस हादसे से खारिज होने वाली तापकारी की मिकदार हिरोशिमा पर गिरने वाले 400 एटम बमों के बराबर थी। यह हादसा आज भी दुनिया का सबसे संगीन न्यूक्लियर हादसा समझा जाता है। जो तापकारी फिजा में मुंतशिर हुई, उसने सिर्फ यूक्रेन को ही नहीं बल्कि स्पेन से स्वीडन तक पूरे यूरोप पर असर था। बर्तानिया में तापकार बारिशें भी रिकॉर्ड की गई। पहाड़ी इलाकों में घास पर बैठने वाली तापकारी से मवेशियों के दूध में तापकारी की मिकदार बढ़ गई, और इस पर निशोनमा करने वाले बच्चों में बहुत से थायराइड कैंसर के केसेस आ गए। Been a nuclear accident in the Soviet Union at Chernobyl reactor 4, the scene of the total meltdown. That explosion at a nuclear plant in the Soviet Union. Nuclear reactor in Ukraine's Chernobyl power plant. चेर्नोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट सोवियत यूनियन के शहर प्रिप्यात में वाक़या है। यह शहर खास तौर पर पावर प्लांट के कारकुनों के लिए बनाया गया था, जहां तकरीबन 50,000 लोग हैं। पावर प्लांट में 4 रिएक्टर्स थे और ये RBMK 1000 डिजाइन के थे, जो उस वक्त सोवियत यूनियन में आम इस्तेमाल होते थे। इस डिजाइन में कुछ बुनियादी खामियां थी, लेकिन सोवियत यूनियन हुकाम को उसका इल्म होने के बावजूद उन्होंने इसे खुफिया रखा। रिएक्टर में यूरेनियम ईंधन और ग्रेफाइट मॉडिफायर के तौर पर इस्तेमाल होता था, जिससे ये ज्यादा खतरनाक हो जाता था। 25 अप्रैल 1986 को रिएक्टर पर एक टेस्ट किया जाना था। इस टेस्ट का मकसद ये देखना था कि अगर पावर प्लांट में बिजली बंद हो जाए तो क्या होगा। अगर बिजली बंद हो जाए तो क्या रिएक्टर अपनी टरबाइन से इतनी बिजली पैदा कर सकता है कि कूलिंग सिस्टम को कुछ देर के लिए चलाया जा सके। यह एक सेफ्टी टेस्ट था, लेकिन इसे अंजाम देने के दौरान कई गलतियां। सबसे बड़ी गलती यह थी कि टेस्ट के दौरान ऑटोमेटिक सेफ्टी सिस्टम को बंद कर दिया गया था ताकि टेस्ट में रुकावट ना हो। इसके अलावा इंजीनियर्स ने ऑपरेटिंग हदायत के खिलाफ वर्जी करते हुए रिएक्टर को कम पावर पर चला दिया, जो RBMK रिएक्टर के लिए खतरनाक हालत थी। जब टेस्ट शुरू किया गया तो रिएक्टर पहले ही गैर मुस्तहकम हालत में था। पावर इतनी कम हो गई थी कि ज़ेनोन नामी गैस जमा होना शुरू हो गई, जो रिएक्टर के अंदर न्यूट्रॉन जज्ब करती है और रद्द अमल को सुस्त कर देती है। इंजीनियर्स ने इस मसले को हल करने के लिए ज्यादातर कंट्रोल रॉड्स निकाल दिए, जो रिएक्टर को महफूज रखने के लिए जरूरी होते हैं। ये एक बहुत बड़ी गलती। जब उन्होंने टेस्ट के दौरान हंगामी तौर पर रिएक्टर्स बंद करने का फैसला किया और AZ5 बटन दबाया, जो कंट्रोल रॉड्स अंदर डाल देता है, तब एक और डिजाइन की खामी सामने आई। कंट्रोल रॉड्स के नीचे वाले हिस्से में ग्रेफाइट मौजूद था, जो जैसे ही रिएक्टर में दाखिल हुआ उसने रद्द अमल को रोकने के बजाय अचानक बढ़ा दिया। चंद सेकंड्स के अंदर रिएक्टर का प्रेशर और दर्जा हरारत इंतहाई हद तक पहुंचा और एक जबरदस्त धमाका हुआ। यह धमाका इतना ताकतवर था कि उसने रिएक्टर के ढक्कन को 1000 टन वजन के बावजूद उड़ा दिया। इसके बाद एक और धमाका हुआ जिसने रिएक्टर को मुकम्मल तौर पर खोल दिया। आग लग गई और तापकार ग्रेफाइट के टुकड़े दूर दूर तक गिरने लगे। धमाके के बाद फिजा में बड़ी मिकदार में तापकार मादा खारिज हुआ। जो लोग धमाके के वक्त रिएक्टर के करीब थे वो शदीद तापकारी के असर में आ गए। कई वर्कर्स और फायर फाइटर्स को तापकारी के जख्म लगे, जिन्हें बाद में रेडिएशन बर्न्स कहा गया। कई लोग फौरन बेहोश हो गए। रिएक्टर से उठने वाली आग ने हालात मजीद खराब कर दिए। फायर फाइटर्स को आग बुझाने के लिए फौरन बुलाया गया, लेकिन यहाँ भी एक बड़ा वाकया हुआ। उन फायर फाइटर्स को ये नहीं बताया गया कि ये तापकार आग है। वो आम आग बुझाने के लिए आलात लेकर आए और बगैर किसी हिफाजती लिबास के आग बुझाना शुरू कर दिया। उनमें से ज्यादातर चंद दिनों में तापकारी के बाइस ही मर गए। रिएक्टर से तापकारी के टुकड़े हवा में उड़ गए। ये टुकड़े कई किलोमीटर दूर तक गिरे और फिजा में मौजूद रेडियो एक्टिव गैसेस हवाओं के साथ पूरे यूरोप तक फैल गए। धमाके के बाद रिएक्टर का कवर तबाह हो गया और शदीद तापकारी फिजा में फैल गई। आग कई दिन तक लगी रही। इस हादसे से सोवियत यूनियन की मईशत पर बहुत बड़ा बोझ पड़ा। एक अंदाजा है कि $235 अरब का नुकसान हुआ,
یعنی اتنا نقصان کہ کئی ملکوں کی معیشتیں آج کے دور میں اس پر چل سکتی ہیں۔ اس کے بعد دنیا بھر میں نیوکلیر پلانٹس کے لیے سخت سیفٹی قوانین بنائے گئے۔ حادثے کے بعد بھی سوویت حکام نے حقیقت چھپائی۔ پہلے دن پریپیات شہر کے لوگوں کو کچھ نہیں بتایا گیا۔ وہ لوگ عام زندگی گزار رہے تھے۔ صبح صبح بچے اسکول گئے، لوگ پارکوں میں گھوم رہے تھے، ایکسرسائز کر رہے تھے، جبکہ فضا میں تابکاری انتہائی خطرناک صدر۔ 2 دن بعد حکومت نے فیصلہ کیا کہ شہر خالی کرانا ضروری ہے، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ہزاروں لوگ اس تابکاری مواد کے اثر میں آ چکے تھے۔ شہر کے 50,000 لوگوں کو بسوں میں بٹھا کر باہر لے جایا گیا، یعنی دوسرے شہروں میں منتقل کیا گیا، اور انہیں بتایا گیا کہ یہ شہر عارضی طور پر خالی کرانا ہے، وہ جلد ہی اپنے گھروں کو واپس آ جائیں گے۔ لیکن آج تک کوئی واپس نہیں جا سکا۔ پریپیات آج بھی خالی ہے، ایک گھوسٹ ٹاؤن ہے جہاں آج بھی کوئی نہیں رہتا، نہ وہاں پر کوئی رہتا ہے بلکہ کوئی وزٹ بھی کرنے نہیں جا سکتا۔ حادثے کے بعد تقریباً 70% تابکاری کا اخراج یوکرین، بیلاروس اور روس میں رہا، لیکن باقی پورا یورپ بھی متاثر ہوا۔ سویڈن، فن لینڈ، جرمنی، پولینڈ، اٹلی، فرانس اور برطانیہ تک تابکاری پہنچی۔ بارش کے ذریعے ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس زمین، کھیتوں اور پانی میں شامل ہوئے۔ کئی علاقوں میں زرعی زمین اور چراگاہیں متاثر ہوئی، خاص طور پر اسکینڈینیوین ممالک میں دودھ اور گوشت میں تابکاری بڑھی۔ براہ راست یورپ میں بڑی تعداد میں تابکاری پھیلی، وہاں پہ اتنی زیادہ اموات نہیں ہوئی، لیکن تابکاری کی وجہ سے کینسر، خاص طور پر تھائرائیڈ کینسر کے کیسز بڑھے۔ یورپ میں ہزاروں کینسر کے لوگ سامنے آئے۔ حاملہ خواتین کو تابکاری سے بچانے کے لیے بعض ممالک میں اسقاط حمل بڑھا۔ یورپی ممالک کو کھانے پینے کی اشیاء، دودھ اور گوشت کو ضائع کرنا پڑا۔ زرعی صنعت پر بہت برا اثر پڑا، خاص طور پر اسکینڈینیویا اور مشرقی یورپ میں۔ ماہی گیری کی صنعت پر بھی بہت برا اثر ہوا، کیونکہ جھیلوں اور دریاؤں میں ریڈیو ایکٹیو ذرات جمع ہوئے۔ جنگلی حیات میں جنیاتی تبدیلیاں دیکھنے کو ملی۔ یورپ کے جنگلات اور پانی میں تابکاری کی مقدار کئی سال تک برقرار رہی۔ کچھ علاقوں میں آج بھی اثر موجود ہے۔ اندازوں کے مطابق یورپ میں حادثے کے معاشی اور صحتی نقصانات اربوں ڈالر میں تھے، اور مکمل اثرات آج بھی کچھ علاقوں میں موجود ہیں۔ لیکن اس کے برعکس سرکاری اعداد و شمار کے مطابق حادثے میں فوراً 31 لوگ مارے گئے، لیکن اصل تعداد کہیں زیادہ تھی۔ حادثے کے بعد لاکھوں لوگ تابکاری سے متاثر ہوئے۔ ری ایکٹر کے ارد گرد کام کرنے والے ہزاروں لوگوں کو، جنہیں لیکویڈیٹرز کہا جاتا تھا، تابکاری صاف کرنے کے لیے بلایا گیا۔ انہوں نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر تابکار ملبہ ہٹایا۔ ان میں سے ہزاروں لوگ چند سالوں میں کینسر یا دیگر تابکاری سے جڑی بیماریوں سے مر گئے۔ چرنوبل حادثے نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ سوویت یونین کی معیشت پر اس کا بہت بڑا اثر پڑا، اور سوویت یونین کا ٹوٹنا ایک بڑی وجہ یہ بھی تھا۔ اس کے بعد دنیا بھر میں نیوکلیر پاور پلانٹس کے قوانین بہت سخت کیے گئے، حفاظتی ڈیزائن بہتر بنائے گئے تاکہ ایسا حادثہ دوبارہ نہ ہو سکے۔ آج بھی چرنوبل کا علاقہ خطرناک ہے۔ وہاں ایک ایکسکلوژن زون بنایا گیا ہے جہاں جانا عام لوگوں کے لیے بہت ممنوع ہے۔ 2019 میں ایک بڑا اسٹیل کا ڈھانچہ، جسے نیو سیف کنفائنمنٹ کہا جاتا ہے، بنایا گیا تاکہ ری ایکٹر کو اگلے 100 سال کے لیے محفوظ کیا جا سکے۔ چرنوبل حادثہ دنیا کو یہ سبق دیتا ہے کہ ٹیکنالوجی کتنی بھی جدید ہو، اگر حفاظت اور شفافیت نہ ہو تو یہ انسانیت کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ سانحہ، چرنوبل آج بھی یورپ، رشیا اور ایشیا کے بے شمار ممالک ایسے ہیں جہاں پہ آج بھی اس کے اثرات ہیں، اور اس حادثے کو ایک سانحے کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔